अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर नंबर 28। तो लेक्चर नंबर 28 है अबाउट इस्लामिक सिविलाइजेशन एंड कल्चर। ये चौथा टॉपिक है इस्लामिक स्टडीज़ का। एग्जामिनर ने इसको 3 कंपार्टमेंट्स में डिवाइड कर दिया है। द फर्स्ट वन इज वी शुड नो अबाउट मीनिंग एंड द वाइटल एलिमेंट्स ऑफ सिविलाइजेशन, पर्टिकुलरली इस्लामिक सिविलाइजेशन। देन द सेकंड वन इज रोल ऑफ सिविलाइजेशन इन द डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन पर्सनैलिटी एंड कम्युनिटी के सिविलाइजेशन का क्या रोल है इंसान की जो इंडिविजुअल पर्सनालिटी है या कम्युनिटी की पर्सनालिटी में, या वो किस हद तक रोल प्ले करता है इंडिविजुअल और जो सोसाइटी है को कितना ग्रूम करता है। द थर्ड वन इज करैक्टरिस्टिक ऑफ इस्लामिक सिविलाइजेशन, जिसको उसने डिवाइड किया है तौहीद में, सेल्फ प्यूरिफिकेशन, डिग्निटी ऑफ मैन, इक्वालिटी, सोशल जस्टिस, मोरल वैल्यूज, टॉलरेंस एंड रूल ऑफ लॉ में। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो हम पढ़ चुके हैं। मीन्स के जो करैक्टरिस्टिक ऑफ इस्लामिक सिविलाइजेशन है वो हम ऑलरेडी गो थ्रू कर चुके हैं अपने प्रीवियस लेक्चर में। तो हमें सिर्फ जो फर्स्ट 2 सब टॉपिक्स हैं इन्हीं को गो थ्रू करना है और इंशाल्लाह इसको हम एक ही लेक्चर में कंप्लीट कर देंगे। इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बट अक्सर क्वेश्चन आ जाता है अबाउट इस्लामिक सिविलाइजेशन, इट्स सेलिएंट फीचर, इट्स एट्रीब्यूट्स या इसके क्या इम्पैक्ट्स हैं, तो डिस्कस करते हैं। What is civilization? The word civilization means townsman and citizen, which is derived from the Latin word civis and its adjective form civilis. To be civilized essentially meant being a townsman governed by the constitution and the legal status of that community. M.A. Beck stated that civilization is a spiritual and material achievement occurred in a society. तो civilization का मतलब है शहरी होना, किसी कस्बे का रहने वाला, जो कि लैटिन वर्ड से निकला है civis, जिसकी एडजेक्टिव फॉर्म है civilis। हम उस शख्स को सिविलाइज कहेंगे जो कि किसी जगह का रहने वाला हो, शहरी हो, किसी कस्बे का रहने वाला हो, उस पे कोई कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो नाफिज होता हो या वो किसी कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करता हो और वो जिस जगह पर रहता हो उस कम्युनिटी का, उस सोसाइटी का, उस सिविलाइजेशन का कोई लीगल स्टेटस हो। एम.ए. बैक स्कॉलर हैं, वो स्टेट करते हैं कि जो सिविलाइजेशन है उसमें हम ना सिर्फ किसी सोसाइटी के मटेरियल अचीवमेंट्स को देखते हैं, बट हमें उस सोसाइटी की जो स्पिरिचुअल कंपोनेंट्स हैं उसको भी देखना होता है। While culture is a wide range of ideas, feelings, beliefs and habits individual share with other members of his or her society. अगर हम कल्चर की बात करें तो कल्चर जो है वो आइडियाज़ को हम कहते हैं, फीलिंग्स को कहते हैं, बिलीफ्स को कहते हैं, हैबिट्स आदात को कहते हैं, इंडिविजुअल जो कि एक शख्स ये सब चीज़ें अपने फीलिंग्स, बिलीफ्स, आइडियाज़ और जो आदात हैं वो दूसरे मेंबर्स के साथ शेयर करता है। द नॉर्म्स, बिलीफ्स, वे ऑफ लाइफ, ईटिंग, ड्रेसिंग, ऑर्गेनाइजिंग एंड सोशल ऑर्गेनाइजेशन और फैब्रिक ऑफ अ पर्टिकुलर कंट्री एंड अ कलेक्शन ऑफ मैनी कल्चर विद इन अ लार्ज कम्युनिटी इज ऑल्सो नोन एज सिविलाइजेशन। तो अगर हम देखें एक बंदा किसी दूसरे के साथ अपने जब आइडियाज़, फीलिंग्स, बिलीफ और हैबिट्स शेयर करता है तो जो दूसरा बंदा होता है वो भी इन्हीं चीज़ों को फॉलो करता है, तो आहिस्ता आहिस्ता वो एक सोसाइटी बनना शुरू होती है। इसी तरह एक ही जगह कई सारी सोसाइटी जो है वो प्रिवेल कर रही होती है, जिनके अपने फीलिंग्स, अपने बिलीफ, अपने हैबिट्स और अपने आइडियाज़ होते हैं। हम पाकिस्तान के ही एग्जांपल लें, पंजाब में उनके फीलिंग्स, आइडियाज़, बिलीफ्स और हैबिट्स जो हैं वो चेंज हैं, नॉर्म्स चेंज हैं, हमारा वे ऑफ लिविंग चेंज है। साथ ही कुछ किलोमीटर बाद बलोच कौम है जिनके अपने फीलिंग्स, आइडियाज़, बिलीफ हैं। देन सिंधी हैं, उसके बाद पख्तून हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये जब बहुत सारे जो कल्चर होते हैं वो आपस में मिलते हैं और वो जब एक लार्ज कम्युनिटी को जन्म देते हैं तो हम उस लार्ज कम्युनिटी को सिविलाइजेशन कहते हैं। हम कह सकते हैं वन कैन से दैट सिविलाइजेशन और कल्चर आर टू फेसेस ऑफ द सेम कॉइन, के एक सिक्के के 2 रुख हैं। Let's discuss some components of Islamic civilization. Civilization is composed of 2 components, internal and external. The internal and external are also known as spiritual, जिसको हम soul कहते हैं, and material, जिसको हम body कहते हैं। Let's discuss the external component of a civilization. It refers to the physical attribute and achievements of a civilization or a particular community, such as its buildings, technologies they use, machinery, architecture or sophisticated equipment. It deals with the various luxurious pleasure of worldly life. तो कोई भी सिविलाइजेशन है उसके हम अगर एक्सटर्नल कंपोनेंट में देखें तो उसमें क्या क्या चीज़ें आएंगी, उसके बिल्डिंग आएंगी, उसकी टेक्नोलॉजीज आएंगी, उसकी मशीनरी आएगी, उसका आर्किटेक्चर आएगा और बहुत सारी ऐसी फिजिकल रियलिटीज। अगर हम इस्लामिक सिविलाइजेशन को देखें तो उसकी अपनी बिल्डिंग है, उसका अपना आर्किटेक्चर है। इसी तरह हम क्रिश्चियन या हिंदू सिविलाइजेशन को देखें तो उनकी अपनी जो है आर्किटेक्चर है, उनका अपना जो एक्सप्रेसिंग देयर वे ऑफ आर्ट है, या उनकी जो अपनी साइंसी नॉलेज है, या उनकी अपनी जो है वो
फिजिकल एट्रीब्यूट्स हैं और दोनों जो हैं एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। तो जो चीज़ें हमें नज़र आती हैं किसी भी सिविलाइजेशन में, जिसको हमने डिस्कस किया, जिनमें बिल्डिंग्स आती हैं, टेक्नोलॉजीज आती हैं, मशीनरी आती है, आर्किटेक्चर आता है या बहुत सारे और इक्विपमेंट्स जिनको हम देख सकते हैं, तो वो किसी भी सिविलाइजेशन के एक्सटर्नल कंपोनेंट में फॉल करेंगी। द नेक्स्ट वन इज इंटरनल कंपोनेंट. It refers to the moral, ethical and social values. It also contains any civilization, religious foundation and spiritual foundation. तो जो इंटरनल कंपोनेंट है वो रेफर करती है कि उस सोसाइटी या सिविलाइजेशन की मॉरल वैल्यूज़ क्या हैं, एथिकल वैल्यूज़ क्या हैं, उनके सोशल वैल्यूज़ क्या हैं। अगर हम देखें, कंपेयर करते हैं इस्लामिक सिविलाइजेशन को हिंदू सिविलाइजेशन के साथ, तो हमारे मॉरल वैल्यूज़ चेंज हैं, उनके मॉरल वैल्यूज़ चेंज हैं, हमारे सोशल वैल्यूज़ चेंज हैं, उनके सोशल वैल्यूज़ चेंज हैं। लेट्स सपोज वहाँ पर जो इंसान हैं उनकी डिवीजन है, कुछ ब्राह्मण हैं, कुछ वैश्य हैं, कुछ काश्तरियाँ हैं, कुछ दलित हैं, तो वहाँ पे जो सोशल वैल्यू है उसकी डिवीजन है। बट इस्लाम का जो सोशल कंसेप्ट है वो इक्वालिटी पे बेस करता है। द सोल आल्सो रेफर्स टू द आइडियाज, बिलीव्स एंड कंसेप्ट एंड मैनर्स दैट आर एम्बॉडीड इन द बिहेवियर ऑफ इंडिविजुअल ग्रुप्स एंड इंटर रिलेशंस। तो जो सोल है उसको हम कहते हैं कि किसी सोसाइटी के आइडियाज, बिलीव्स और कंसेप्ट या उसके मैनर्स जो कि हमें नज़र आते हैं उसके इंडिविजुअल में, ग्रुप्स में और पूरी सोसाइटी में। Let's discuss basic rules of Islamic foundation. Abu Ala Maududi states that science, arts, political manifestation and mannerism are the facts of any civilization but not the essence of society. तो अबू अला मौदूदी जो है वो डिस्क्राइब कर रहे हैं कि किसी भी सोसाइटी के अगर हम साइंस देखें, आर्ट देखें, आर्किटेक्चर देखें, टेक्नोलॉजी देखें, तो वो किसी भी सिविलाइजेशन के फैक्ट्स हैं या वो उसकी फिजिकल रियलिटी हैं। बट इंसान की तरह जैसे इंसान कंप्राइज है बॉडी और सोल पे, इसी तरह सिविलाइजेशन भी डिवाइड है इन बॉडी एंड सोल। तो अगर किसी भी सिविलाइजेशन की जो फिजिकल एट्रीब्यूट्स हैं वो पूरी हैं लेकिन उसकी जो सोल है वो एब्सेंट है, देन जो है उसे हम सिविलाइजेशन नहीं कहेंगे। अबू अला मौदूदी डिस्क्राइब्स द एसेंस और सोल ऑफ एनी सिविलाइजेशन और फॉलो। तो अबू अला मौदूदी डिस्क्राइब करते हैं कि किसी भी सिविलाइजेशन की जो एसेंस है या उसकी सोल है वो क्या है। द फर्स्ट वन इज व्हाट इज द स्टेटस ऑफ मैन इन दिस वर्ल्ड। कि सिविलाइजेशन जो है वो इंसान को बताती है कि तुम्हारा स्टेटस क्या है इस दुनिया में या तुम्हें इस दुनिया में भेजने का मकसद क्या है। व्हाट इज द रियल ऑब्जेक्ट ऑफ लाइफ ऑफ मैन, व्हाट इज द आइडियल कैरेक्टर ऑफ मैन एंड हिज बिहेवियर इन अ सिविलाइजेशन एंड हाउ इट ट्राइज टू बिल्ड इट अप, हाउ सोसाइटी इनकलकेट्स इन अ मैन, हाउ अ सिविलाइजेशन डेवलप्स इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स। कि जो सिविलाइजेशन है वो इंसान को बताती है कि तुम्हारे आने का मकसद क्या है, तुमने अपने आप को ग्रूम कैसे करना है। मीन्स सिविलाइजेशन एक्ट एज ए एजेंट ऑफ सोशलाइजेशन। वो इंसान के अंदर ये चीज़ें जहन नशीन करवाती हैं कि उसने इंटरपर्सनल रिलेशन जो हैं वो कैसे डेवलप करने हैं। जो सिविलाइजेशन है वो इंसान को मॉरल और एथिकल वैल्यूज जो हैं वो बताती हैं। तो अगर कोई सिविलाइजेशन जो है वो सिर्फ फिजिकल एट्रीब्यूट्स पर वर्क करती है और उसके जो एसेंस है वो एब्सेंट है, देन उसको हम सिविलाइजेशन नहीं कहेंगे। और अगर जो सिविलाइजेशन है अबू अला मौदूदी के मुताबिक वो इन तमाम क्वेश्चंस को डील करती है, देन इट विल बी अ परफेक्ट सिविलाइजेशन। M.M. Pickthall commented on Islamic civilization that Islamic culture and civilization aim not to beautify and refine the accessories of human life, but it aims to beautify and exalt human life itself. इनका कहना है कि जो इस्लामिक सिविलाइजेशन है वो ना सिर्फ इंसानी ज़िंदगी की जो नीड्स हैं, जो एक्सेसरीज हैं, मीन्स के उसकी जो फिजिकल एट्रीब्यूट्स हैं वो पूरी करती हैं, बट इट एम्स टू ब्यूटीफाई एंड एक्सॉल्ट ह्यूमन लाइफ इटसेल्फ, बल्कि वो खुद जो ह्यूमन लाइफ है ज़िंदगी के हर सफ़ेर में उसे ब्यूटीफाई करती है या उसे खूबसूरत बनाती है। He further stated that if any development in Islamic society is not sanctioned by Quran and some injunction of the Prophet, it is an un-Islamic and its origin must be sought outside the Islamic polity. कि अगर कोई इस्लामिक सोसाइटी वो कुरान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुताबिक अपने आप को डेवलप नहीं करती या ग्रूम नहीं करती या उन पर नहीं चलती, देन उसको हम अन इस्लामिक कहेंगे और उसका जो ओरिजिन है या उसकी जो फाउंडेशन है वो हम स्टडी करेंगे आउटसाइड द इस्लामिक पॉलिटी। द नेम ऑफ द बुक इज द कल्चर साइड ऑफ इस्लाम। Let's discuss some salient features of Islamic civilization. The main characteristic that distinguish Islamic civilization from other civilization and give it a unique position can be discerned. The first one is it is based on the Islamic faith.
یہ اسلامک فیتھ جو ہے ان پر بیس کرتی ہے. اٹ از مونوتھیسٹک بیسڈ آن دا بلیف ان دا وننس آف اللہ آلمائٹی دا کریٹر آف دس یونیورس. تو اسلامک فیتھ میں سب سے پہلا جو پلر ہے وہ ہے شہادہ. تو جو اسلامک سویلائزیشن ہے وہ بیس کرتی ہے آن دا وننس آف گاڈ آف اللہ آلمائٹی. The second one is it is a civilization with a universal dimension. It is not associated with a particular geographic region, race or historical era. جو اسلامک سویلائزیشن ہے وہ یونیورسل ہے کیونکہ اس میں جو بک ریویل کی گئی ہے، جو اس میں پروفٹ ریویل کیے، وہ تمام دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے. اسی طرح جو ان کا میسیج ہے وہ نہ صرف کسی پرٹیکولر ریجن اور ریس سے بلونگ کرتا ہے بلکہ وہ تمام دنیا کے لیے ہے. The third one is Islam is the most pluralist religion. It coexists with other religions, allowing full religious autonomy. اسلام جو ہے وہ سب سے زیادہ پلورلسٹ ریلیجن ہے، مطلب کہ وہ تمام ریلیجن کے ساتھ کو ایگزسٹنس کی بات کرتا ہے. چارٹر آف مدینہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہودیوں کے ساتھ پیکٹ کیا تھا تو اس پوائنٹ میں آپ وہ ایگزامپل جو ہے کوٹ کر سکتے ہیں. It is a well-balanced civilization. It insists on the equilibrium between the material and the spiritual dimensions of life. تو جو اسلامک civilization ہے وہ نہ صرف spiritual dimensions پر فوکس کرتی ہے بلکہ وہ انسانی جو مٹیریل نیڈز ہیں ان کو بھی پورا کرنے کی تلقین فرماتی ہے. اگر ہم کچھ ریلیجنس یا سویلائزیشن کی بات کریں تو وہاں پر اگر کسی کو اسپریچول کنیکشن جو ہے وہ کریٹ کرنا ہوتا ہے دین ان کو یہ انسسٹ کیا جاتا ہے کہ آپ کہیں دور جنگلوں پہاڑوں میں چلے جائیں اور میڈیشن کریں اور جو اپنی زندگی ہے وہ وقف کر دیں، تبھی جو ہے وہ آپ اپنی جو اسپریچول ڈیمانڈس ہیں ان کو پورا کر سکیں گے. ایون دو کہ اسلام میں بھی کچھ لوگوں نے اس میں ڈسٹورشن کر دیا ہے اور یہ بلیف بھی کافی حد تک پایا جاتا ہے، بٹ جو ریئل اسلامک سویلائزیشن ہے اس میں اس چیز کا کنسیپٹ نہیں ہے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک دفعہ چند صحابہ آئے اور انہوں نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ہو کہ اگر ہم ساری رات عبادت کریں، تہجد میں گزاریں، دن جو ہے وہ پورے دن ہم روزہ رکھیں اور جو اپنی ساری زندگی ہے وہ بس اللہ کے نام پہ وقف کر دیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں منع فرمایا. انہوں نے فرمایا اسی طرح کی حدیث ہے، میں اس کا مفہوم بیان کر رہا ہوں کہ تمہاری باڈی پر تمہارا حق ہے، اس کو ریسٹ کی ضرورت ہے، تم شادیاں کرو، تمہاری بیویوں کا تم پر حق ہے، تم اپنے لیے رزق تلاش کرو اور رات میں جو تھوڑی دیر ہے وہ عبادت کے لیے وقف کرو. اس چیز سے پتہ چلتا ہے کہ اسلامک سویلائزیشن جو ہے وہ دونوں ڈائمینشنز آف لائف جو کہ اسپریچول اور مٹیریل ہیں ان کو خاطر میں لاتی ہے. It is a perennial civilization and will not last as long as Islam exists. So long as it embodies the average principle of Islam, the Allah Almighty will preserve it. This unique civilization will never wither away since it is not a national or a racial civilization, nor does it run counter to human nature. تو جب تک اسلام ہے ایگزسٹ کرتا ہے اور اسلام ہمیں پتہ ہے کہ ٹل دا ڈے آف ججمنٹ جو ہے وہ ایگزسٹ کرتا رہے گا، تب تک جو اسلامک سویلائزیشن ہے وہ رہے گی کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کو پریزرو کریں گے. اس یونیک سویلائزیشن یہ جو ہے وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگی کیونکہ یہ کوئی نیشنل نہیں ہے، کوئی ریشل سویلائزیشن نہیں ہے، بلکہ یہ ایک یونیورسل سویلائزیشن ہے. تو جی فاؤنڈیشنز آف اسلامک سویلائزیشن کیا ہے؟ ہماری جو اسلامک سویلائزیشن ہے اس کی بنیاد کیا ہے؟ تو اس کی بنیاد ہمارے آرٹیکلز آف فیتھ میں ہے، توحید، پروفیٹہڈ، رسالت، اینجلز، ہولی بکس اینڈ ڈے آف ججمنٹ. اگر کوشچن آتا ہے فاؤنڈیشن آف اسلامک سویلائزیشن جو ہے وہ ڈسکس کریں، ویسے اس طرح تو آتا نہیں ہے، وہ جسٹ سیلینٹ فیچر اور اس کے ایٹریبیوٹس ہی پوچھتا ہے، پر پھر بھی اگر صرف اور صرف فاؤنڈیشن آف اسلامک سویلائزیشن سے کوشچن آتا ہے تو آپ نے تھوڑا تھوڑا کر کے جو آرٹیکل آف فیتھ ہیں ان کو ڈسکس کرنا ہے اور ان کو ہلکا پھلکا سا ایک دو لائن میں 3 لائنوں میں ریلیٹ کرنا ہے اسلامک سویلائزیشن کے ساتھ. اگر کمپوننٹس آف اسلامک سویلائزیشن کی بات کریں تو جو کمپوننٹس ہیں وہ ہیں ہمارے پلرز آف اسلام، پلرز آف فیتھ، جو کہ ہیں شہادہ، صلاح، زکوٰۃ، صوم اور حج. اگر صرف اور صرف کوشچن کمپوننٹس آف اسلامک سویلائزیشن سے بالفرض آتا ہے تو آپ نے جو پلرز آف اسلام ہیں ان کو تھوڑا سا بیان کرنا ہے سب کو، اور ہر جو ٹاپک ہوگا، جو پلر ہوگا، اس کو تھوڑا سا ریلیٹ کرنا ہوگا، یا لاسٹ میں آپ نے تھوڑا سا کرٹیکل انالیسس جو ہے وہ کرنا ہوگا اور اسلامک سویلائزیشن سے اس کو ریلیٹ کرنا ہوگا. The second one is social and ethical system of Islamic civilization. تو جو فرسٹ ون ہے نوٹ ٹو ڈسکریس اینی ون، کہ کسی کو ہمیں ڈسکریس نہیں کرنا. ہیومن رائٹس کے ٹاپک سے آپ کچھ نہ کچھ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں.
دین ریلیجیس فریڈم ہے، آپ چارٹر آف مدینہ کی اگزامپل لکھ سکتے ہیں. پھر ہیومن رائٹس ہیں. اوور آل جو بھی آپ کے ذہن میں آئے آپ لکھ سکتے ہیں انڈر سوشل اینڈ ایتھیکل سسٹم آف اسلامک سویلائزیشن. دین دا فورتھ ون از مینرز اینڈ ایتھکس. ڈیفائن کیا ہے ہم نے آلریڈی ہیومن رائٹس میں، تو آپ اس کو بھی ڈسکس کر سکتے ہیں. ٹاک وتھ اسمائل، نو ہپوکریسی، فیئر ٹریڈ، اور بہت ساری جو ایسی چیزیں ہیں جو کہ اسلام جو ہے اپنے سوشل اور ایتھیکل سسٹم میں بیان کرتا ہے، تو آپ وہ چیزیں جو ہیں مینشن کر سکتے ہیں. اور جو ٹاپک تھا کریکٹرسٹکس آف اسلامک سویلائزیشن، تو آپ نے اس کو کیسے ڈیفائن کرنا ہے، تو آپ اس میں ڈگنیٹی آف مین لکھ سکتے ہیں اور بتا سکتے ہیں کہ کیسے جو ڈگنیٹی آف مین ہے وہ اسلام میں کیسے ڈیفائن کیا گیا ہے. اور ایک دو لائن میں آپ لکھ سکتے ہیں کہ دوسرے جو ریلیجنز ہیں ان میں انسان کی کیا فضیلت ہے. رول آف لا کے بارے میں آپ لکھ سکتے ہیں، جسٹس ہے، اکاؤنٹیبلٹی ہے، ٹالرنس ہے، یونیورسلٹی ہے، ریویلڈ ریلیجن ہے، ہیومن رائٹس ہیں. تو یہ سارے اسلامک جو سویلائزیشن ہے اس کے کریکٹرسٹکس ہیں، اور ان کو ہم نے اچھے طریقے سے اپنے پریویس لیکچر میں ڈیفائن کیا ہوا ہے. اپروکسیمیٹلی فرسٹ لیکچر سے ہی لے کے ابھی تک جتنے بھی ہم نے لیکچر کور کیے ہیں، کہیں نہ کہیں ہم نے ہر جگہ ان سب چیزوں کا یوز کیا ہے. تو آپ نے جو ہے جسٹ ان کی ڈیفینیشن لکھیں، ایک ایک ایگزامپل لکھیں کہ کیسے ڈگنیٹی آف مین بخشی گئی، اور ہو سکے تو اس کو ذرا سا کمپیئر کر دیں دوسرے ریلیجن کے ساتھ. فرض کریں کہ اگر آپ رول آف لا لکھ رہے ہیں تو آپ اس کو کمپیئر کر سکتے ہیں کہ اسلام میں ایکویلٹی کا کنسیپٹ ہے بٹ ہندوازم میں ایکویلٹی کا کنسیپٹ نہیں ہے. وہاں پر جو برہمنز ہیں ان کو بہت زیادہ ان کے ریلیجن میں فوقیت حاصل ہے، دین جو اس سے لوور کاسٹ ہیں، دین اس سے لوور کاسٹ ہیں. تو یہ آپ چیزیں جو ہیں وہ لکھ سکتے ہیں. اسی طرح اکاؤنٹیبلٹی کے پورشن کی اگر میں آپ کو اگزامپل دوں، جو کہ ایک دفعہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وہ خطاب کر رہے تھے، تو ایک بندے نے آ کے ان سے سوال کیا تھا ان کے کپڑے کے بارے میں، تو وہ واقعہ آپ اس میں کوٹ کر سکتے ہیں. Let's discuss some Islamic civilization impacts on Western civilization. The first one is arts, then architecture, medicine, agriculture, music, language, education, law, technology. تو ان سب کے جو امپیکٹس ہیں یا جو ویسٹرن سویلائزیشن ہیں انہوں نے انفلوئنس ہو کے یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اپنی سویلائزیشن میں متعارف کروائی تھیں. بہت سارا جو آرکیٹیکچر ہے وہ جو ویسٹرن سویلائزیشن کا ہے وہ انفلوئنسڈ ہے فرام اسلامک سویلائزیشن. آپ انٹرنیٹ پہ سرچ کر سکتے ہیں، بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کو مل جائیں گی. یوزلی جو ہے وہ کوشچن اس پہ آتا نہیں ہے، بٹ اگر آ بھی جائے تو ایک ایک ایگزامپل جو ہے وہ آپ کوٹ کر سکتے ہیں. دین آرٹس بہت زیادہ انفلوئنس ہے، کیونکہ اگر آپ دیکھیں ویسٹرن سویلائزیشن ہے اس کا آغاز جو ہے وہ ہوا رینیسانس کے بعد، اور رینیسانس جو تھا وہ 12-13 سینچری کے بعد پریویل ہونا شروع ہوا. بٹ جو اسلامک سویلائزیشن ہے وہ پریویل ہونی شروع ہوئی 7th سینچری سے، اور 8th 9th 10th 11th سینچری تک وہ اپنے عروج پر تھی. تو بہت ساری جو ایسی چیزیں ہیں وہ ویسٹرن جو ہیں وہ انفلوئنس ہیں فرام اسلامک سویلائزیشن. میڈیسن کا آپ دیکھ لیں، بہت سارے پرومیننٹ نیم جو ہیں وہ آتے ہیں اور ان کو آج بھی پڑھایا جاتا ہے ویسٹرن انسٹیٹیوشنز میں. تو ایگریکلچر کے بہت سارے کنسیپٹ ہیں، میوزک ہے، لینگویج، دین ایجوکیشن، لا، ٹیکنالوجی. تو آپ ہیں ان کو سرچ کر کے ود ایگزامپل جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں. دین اسلامک سویلائزیشن کے امپیکٹس آن انڈین سویلائزیشن. تو ریسٹور کیا انہوں نے سوشل اسٹیٹس آف وومن، دین ابولش کیا پریجوڈائسز امنگ ہیومن، ایمرجنس آف سکھزم ہوا، ہندو ایمبریس اسلام. تو اگر ریسٹورڈ کیسے ہوا سوشل اسٹیٹس آف وومن، کیونکہ جو تاجر تھے مکہ سے وہ انڈیا آتے تھے ٹریڈ کے سلسلے میں، تو جب وہ ان سے وہ چیزیں سنتے تھے کہ ہمارے ہاں تو وومنس کا ایسا اسٹیٹس ہے یا انہیں تو بڑی چیزوں میں رائٹس حاصل ہیں، ہر چیز میں رائٹ حاصل ہیں، ایکویلٹی ہے، دین جو ہے انہوں نے بھی آہستہ آہستہ وہ اسٹیٹس جو ہے اپنی وومن کو دینے شروع کیے اور وہ اسلام کی طرف جو ہے وہ راغب ہوئے. دین انہوں نے ابولش کیے پریجوڈائسز امنگ ہیومنز، جو ہم نے پہلے ڈسکس کیے کہ 4 انہوں میں ڈویژنز ہیں ہیومنز کی. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ آ کر ختم ہوئیں. تو یہ چیزیں بھی اس طرح ختم ہوئی کیونکہ وہ ٹریڈ کے لیے آتے تھے. تو وہ جب ٹریڈ کے لیے آتے تھے تو وہ دیکھتے تھے کہ ایک جو سرونٹ ہے جو نوکری پر رکھا ہوا ہے، دین وہ ماسٹر ہے، وہ دونوں کا ریلیشن جو ہے وہ بڑا اسٹرانگ ہے، ان میں کوئی اس طرح کی تعصب یا اوپریشن جو ہے وہ نظر نہیں آتا. دین وہ اسلام کی طرف راغب ہوئے. اچھا ایک چیز جو ہے وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو میں آپ کو پڑھا رہا ہوں یہ تو ٹاپک سے ریلیٹڈ ہی پڑھا رہا ہوں، بٹ اگر آپ نے اچھے مارکس لینے ہیں، کیونکہ جو ساری سلائیڈز ہیں، یہ جو سارے لیکچرز ہیں یہ کور کریں گے آپ کے 10 مارکس. اگر آپ
आपको क्वेश्चन आता है और जैसा मैंने डिफाइन किया है वो आप लिखेंगे तो आप इजीली 10 मार्क्स जो हैं वो ले सकते हैं, 9 मार्क्स जो हैं वो हासिल कर सकते हैं। बट अगर आपने अपने पेपर में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ करना है देन आपको एक्सटेंसिव रीडिंग की ज़रूरत है। आपने रीडिंग भी करनी है, सिर्फ और सिर्फ टॉपिक को पढ़कर आप जो है अच्छे मार्क्स हासिल नहीं कर सकते, आपको ज़रूरत पड़ेगी रीडिंग। अगर आपके पास टाइम है तो यू शुड रीड सम बुक ऑन इस्लामिक स्टडीज एज वेल। अगर आपके पास टाइम नहीं है कि आप जो बुक है वो नहीं पढ़ सकते देन जो टॉपिक से रिलेटेड ही चीज़ें हैं आप वही पढ़ें, तो आप एक अच्छा पेपर जो है वो अटेम्प्ट कर सकते हैं। Now let's discuss reasons for the weakening of Islamic civilization. The first one is influx of non-Islamic traditions. बहुत सारी ऐसी रवायात हम लोगों में दाखिल हो गई जिन्होंने हम लोगों को कमज़ोर कर दिया। देन हेट्रेड फॉर ईच अदर फॉर पावर पॉलिटिक्स। आप मिडिल ईस्ट की एग्जांपल ले लें, ईरान और सऊदीया की एग्जांपल ले लें। डाइवर्जेंस फ्रॉम कुरान एंड सुन्ना कॉमन से एग्जांपल है। देन नो रिलेशन टू द मॉडर्न वर्ल्ड। मुसलमानों में जो है वो दो एक्सट्रीम्स हैं, एक जो है वो बिल्कुल ही मॉडर्न वर्ल्ड को फॉलो करने की तलकीन करती है और एक जो है वो ट्रेडिशनल जो हमारे टीचिंग्स हैं उनको फॉलो करने की तलकीन करती है। तो ये चीज़ें जो हैं हमें नुकसान दे रही हैं। देन द लास्ट वन इज इस्लामोफोबिया। इस्लामोफोबिया को आप डिफाइन करके कोई ना कोई एग्जांपल के साथ आप कोट कर सकते हैं। अब ये ऐसे पॉइंट हैं कि जो मैंने खुद ही क्रिएट किए हैं क्योंकि ये बहुत कॉमन से एग्जांपल्स हैं और इनमें कोई लंबी चौड़ी कोई स्लाइड है वो भी बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी तरफ से भी लिख सकते हैं। और अगर आप इतना भी नहीं लिख सकते देन यू आर इन अ बैड सिचुएशन, क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। तो जितना पढ़ा जाएगा तो उतना ज़्यादा ही बेहतर लिखा जाएगा। तो रीड रीड एंड रीड, तभी आपसे चीज़ें जो हैं वो लिखी जाएंगी।